कलअदम टीटीपी से मुज़ाकरात पर पार्लियामेंट को एतमाद में लिया जाए। तमाम हुकूमती फैसले पार्लियामान में होने चाहिए। साबिक सदर आसिफ अली जरदारी और बिलावल भुट्टो की ज़ेर सदारत पीपल्स पार्टी इजलास में फैसला। पीपल्स पार्टी का इत्तफाक़ राय के लिए सियासी जमातों के पास जाने का फैसला। वज़ीर ख़ारजा ने अपने बयान में कहा कि इजलास में दहशतगर्दी के मामलात पर तबादला ख्याल हुआ। टीटीए और टीटीपी के साथ होने वाली पेशरफ्त पर बात हुई। गरीब और मुतवस्सित तबका अपना बंदोबस्त कर ले, मिफ्ता इस्माइल के पास देने को कोई अच्छी खबर नहीं। वज़ीर ख़जाना ने हाथ खड़े कर दिए। पोस्ट बजट प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा कि मईशत इंतहाई बुरी सूरत हाल में फंसी है। मुश्किल फैसलों के सिवा कोई ऑप्शन नहीं। इस साल तेल की कीमतों में कमी का इम्कान नहीं। पेट्रोल पर लेवी बढ़ने से महंगाई में भी इजाफा होगा। पता नहीं चलता गैस चोरी होती है या उड़ जाती है। बिजली पर 1100 अरब की सब्सिडी मुल्क को ले डूबेगी। देखिए, मेरी तो ख्वाहिश है कि इस मुल्क में कोई भी बेस्ट रेसिपिएंट ना रहे, कि किसी को हम ज़रूरत ना पड़े कि हम उसको 2000 या 2500 रुपये या 3000 रुपये जो है वो माहाना उनको हम स्टाइपेंड दें। सारा दिन ये बात करते रहते हैं, मुझे अक्सर कहते रहते हैं कि मिफ्ता ये कर लो, देखो गरीब तुम्हें दुआएं देंगे, गरीब तुम्हें दुआएं देंगे, गरीब तुम्हें दुआएं देंगे, ये अक्सर बोलते रहते हैं और इनके दिल में रियली गरीब का दिल धड़कता है। मतलब मैं आपको सच्ची बात बता रहा हूँ। अहम सवालों पर मिफ्ता इस्माइल की आएं बाएं शाएं। वज़ीर ख़जाना पोस्ट बजट प्रेस कॉन्फ्रेंस में फंस गए। IMF प्रोग्राम पर सवाल का जवाब देने से गुरेज। चीन से कर्जे रीफंड करने के सवाल पर खामोशी इख्तियार कर ली। बजट डॉलर के किस रेट पर बनाया? मिफ्ता इस्माइल ने कहा वो इसका जवाब नहीं देना चाहते। आपका डीजल और पेट्रोल जुलाई में अगले महीने ये तकरीबन 300 और 310 रुपए फी लीटर पे जाएगा। बिजली की कीमत अगले महीने डेट के अंदर ये तकरीबन 39-40 रुपए फी यूनिट जाएगी टैक्स के साथ। पेट्रोल अगले माह 310 रुपए लीटर हो जाएगा। बिजली की कीमत 40 रुपए फी यूनिट हो जाएगी। उमर अयूब का दावा। शौकत तरीन बोले हुकूमत पेट्रोलियम लेवी 35 रुपए और बढ़ाएगी। हुकूमत किसको बेवकूफ बना रही है? फैक्ट्रियां बंद होंगी, बेरोजगारी बढ़ेगी, इन्हें IMF से भी कुछ नहीं मिलेगा। आपकी फैक्ट्रियां बंद होंगी, आपकी अनएम्प्लॉयमेंट होगी और ये जो है ये पूरी जो आपकी जो ग्रोथ है उसके ऊपर ये इफेक्ट करेगी। सेल्स टैक्स भी बढ़ाएंगे, उसके बाद पेट्रोलियम लेवी 30 रुपए की और लगाएंगे, 35 रुपए और होंगे उसमें, और उनको जुलाई से डालने पड़ेंगे। मैं उनको कहूँगा यार किसको बेवकूफ़ बना रहे हो भाई। सीमेंट सप्लाई करने वाले ट्रांसपोर्टर्स की गैर एलानिया हड़ताल। लाहौर में सीमेंट की 50 किलो बोरी की कीमत 1200 रुपए तक पहुंच गई। कंपनियों ने ट्रांसपोर्टर्स को अदायगियां नहीं की, जिसके बायस गुड्स ट्रांसपोर्टर्स सीमेंट नहीं ला रहे। 3 माह में सीमेंट की बोरी 500 रुपए महंगी हुई। मनी लॉन्ड्रिंग केस में शहबाज शरीफ और हमजा शहबाज की जमानत में तौसी। केस के दीगर शरीक मुल्जिमान की भी जमानत मंजूर। शहबाज शरीफ समाअत के दौरान रोस्ट्रम पर आ गए। कहा शुगर मिल्स का डायरेक्टर हूँ, मालिक न शेयर होल्डर। करप्शन करनी होती तो खानदानों की मिलों को नुकसान क्यों पहुंचाता? सारा केस झूठ का पलंदा है जिस पर मनोमटी पड़ेगी। नैब मेरे खिलाफ सुप्रीम कोर्ट गया, अदालत ने सबूत मांगे तो दुम दबाकर भाग गया। खातून अव्वल अपनी एक सहेली के जरिए मुख्तलिफ लोगों से डायमंड इकट्ठे कर रही हैं और ये कह रही हैं कि मेरा खावंद जो वजीर आजम है वो आपके केसेस भी माफ़ कर देगा, जो आप कराना चाहते हैं आप करा लें, सिर्फ हमें डायमंड दे दें। अफ्रीका से डेलीगेशन आते थे लाहौर एयरपोर्ट पे खसूसी तैयारे के ज़रिए, जिनको यहाँ पे प्रोटोकॉल दिया जाता था और वो हीरे जवाहरात आकर फरागोगी को जमा कराते थे। और वो जो रिश्वत का पैसा है उस ब्लैक मनी को वाइट करने के लिए ये कोशिश की गई कि इन हीरों के एवज दुबई में ब्लैक मार्केट में इनको बेचा जाए और 5% कम कीमत डॉलर के रेट के ऊपर ये बेचे जाते थे और हुंडी और हवाला के जरिए वो पैसा मंगवाया जाता था।
ترجمان پنجاب حکومت عطا اللہ تارڑ کے عمران خان کی اہلیہ پر سنگین الزامات۔ بولے بشرا بی بی اپنی سہیلی کے ذریعے لوگوں سے ہیرے اکٹھے کرتی تھیں، کہتی تھی میرا خامند وزیر اعظم ہے، کیس معاف کر دے گا۔ کیس معاف کرانے کے بدلے ڈائمنڈز لیے جاتے تھے۔ افریقہ سے وفد خصوصی طیارے سے لاہور ایئرپورٹ آتے تھے۔ بشرا بی بی پر ناجائز اثاثوں کا کیس بنتا ہے۔ مولانا فضل الرحمان کی سربراہ قاف لیگ چودھری شجاعت حسین سے ملاقات، ملکی سیاسی صورتحال پر تفصیلی مشاورت کی، ملکی سلامتی اور ترقی کے لیے آگے بڑھنے پر اتفاق، دونوں رہنماؤں کا آئندہ بھی مشاورت جاری رکھنے پر اتفاق۔ چھوٹے ریٹیلرز پر فکسڈ انکم ٹیکس کے نفاذ کا اعلان۔ فکسڈ انکم ٹیکس 3,000 سے لے کر 10,000 روپے ہوگا۔ بڑے ریٹیلرز اور سروسز فراہم کرنے والوں کو 50,000 روپے ٹیکس دینا ہوگا۔ ٹیکس وصولی بجلی کے بلز کے ساتھ کی جائے گی۔ بل 30,000 ماہانہ تک 3,000 روپے ٹیکس دینا ہوگا۔ 30,000 سے 50,000 تک کے ماہانہ بل والے پر 5,000 روپے فکس ٹیکس۔ ٹیکس ادائیگی کے بعد FBR پوچھ گچھ نہیں کرے گا۔ پنجاب کا بجٹ پیر 13 جون کو پیش کیا جائے گا۔ بجٹ وفاقی طرز کا ہوگا، کوئی نیا ٹیکس نہیں لگے گا۔ ملازمین کی تنخواہوں میں 15% اور پینشن میں 5% اضافے کی تجویز۔ مہنگائی پر کنٹرول کرنے کے لیے خصوصی امدادی پیکج متعارف کروایا جائے گا۔ کم وسیلہ افراد کو بجلی کے بلز کی ادائیگی میں رعایت دی جائے گی۔ بجٹ کا بڑا حصہ ترقیاتی مقاصد کے حصول پر خرچ کیا جائے گا۔ خیبر پختونخوا کا بھی نئے مالی سال کا بجٹ تیار۔ 379 ارب 99 کروڑ روپے کا ترقیاتی پروگرام تشکیل۔ ترقیاتی پروگرام میں 2,194 ترقیاتی منصوبے شامل۔ قبائلی اضلاع میں 69 ارب 9 کروڑ کا ترقیاتی فنڈز دینے کی تجویز۔ 2,128 منصوبے حکومت اپنے وسائل سے مکمل کرے گی۔ 66 منصوبے غیر ملکی امداد اور شدید گرمی میں لوڈ شیڈنگ جاری۔ ملک میں بجلی شارٹ فال 5,629 میگا واٹ تک پہنچ گیا۔ لاہور سمیت پنجاب بھر میں بجلی کی آنیاں جانیاں۔ خیبر پختونخوا اور بلوچستان میں صورتحال بہتر نہ ہوئی۔ اندرون سندھ گھنٹوں بجلی نہیں آتی۔ کراچی میں لوڈ شیڈنگ کا دورانیہ 15 گھنٹے تک چلا گیا۔ وزیر اعظم شہباز شریف کی درخواست پر ناموس رسالت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر پیر کو ایوان میں بحث کرانے کا فیصلہ۔ قومی اسمبلی میں قرارداد بھی منظور کی جائے گی۔ قرارداد میں BJP لیڈرز کی مذمت کی جائے گی۔ شہباز شریف کہتے ہیں دنیا بھر میں مسلمانوں کے دل کا خون کیا گیا۔ آقا کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حرمت کے لیے ہم ہر قربانی دینے کو تیار ہیں۔ شام کے دمشق ایئرپورٹ پر اسرائیل کا فضائی حملہ۔ ٹرمینل کی عمارت تباہ ہو گئی۔ دونوں رن وے غیر فعال، فلائٹ آپریشن معطل۔ PIA نے کراچی تا دمشق پرواز کو منسوخ کر دیا۔ دمشق سے بھی پرواز وطن واپسی کے لیے اڑان نہ بھر سکی۔ ترجمان PIA کا کہنا ہے رن وے بحال ہوتے ہی پرواز کو روانہ کیا جائے گا۔ لاہور میں آندھی سے گرمی کی شدت میں کمی آ گئی۔ محکمہ موسمیات کی لاہور سمیت پنجاب کے مختلف شہروں میں بارش کی پیش گوئی۔ سندھ اور خیبر پختونخوا میں گرج چمک کے ساتھ بارش کا امکان۔ بلوچستان میں بھی بادل برسیں گے۔